आदाब। वेलकम बैक टू औलिया काउंसिल मुकालमा सीरीज। आज हमारे मेहमान फिर से डॉक्टर हफीज़ुर रहमान साहब हैं, जो सूफी स्कॉलर हैं दिल्ली से। और ये पर्शियन लिटरेचर के स्कॉलर हैं, और आपको जैसे मालूम है पर्शियन लिटरेचर का ताल्लुक तसव्वुफ से बहुत करीबी है। अभी हालियन इन्होंने एक शो किया था दिल्ली से, जो हमने देखा और उससे हम बहुत इंस्पायर हुए। और उसमें इन्होंने हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के मुसलमानों की शनाख्त और हमारा गहरा ताल्लुक सकाफती कल्चरल लेवल के ऊपर जो हिंदुओं से है, उसके ऊपर उन्होंने बड़ा अच्छा बयान दिया। और इनके गेस्ट ने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि हम सकाफती लेवल के ऊपर एक ही हैं। डॉक्टर साहब, आपसे सवाल ये है कि हम अगर सकाफती लेवल पे एक ही, हम एक ही मनश के लोग हैं, हमारी जबान एक है, हमारा हमारा रहने सहने का तरीका एक है, तो फिर हम में ये झगड़े क्यों होते हैं? दूसरा सवाल आपसे ये है कि ये जो झगड़े होते हैं, हम कल्चरल लेवल पे तो बिल्कुल एक हैं, लेकिन रूहानी लेवल पे जो हम एक हुआ करते थे और हमारे हिसाब से तो जरूर हैं, वो हम भुला चुके हैं एज मुस्लिम्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर काजमी साहब के आपने इससे पहले शो में भी बहुत ही अहम सवालात किए थे और अहम मौज़ूआत पर आप गुफ्तगू करते हैं, और आपके चैनल की ये कोशिश रहती है कि इंसानियत को किस तरह से करीब लाया जाए। जी। देखिए, बुनियादी चीज़ क्या है? रिलीजन इज ए पर्सनल इशू। मेरा ताल्लुक मेरे परमात्मा, मेरे ईश्वर, मेरे अल्लाह, मेरे गॉड से किस तरह है, ये इंसान और बंदे के बीच का रिश्ता है। जब मजहब के नाम पर सियासत होने लगती है, या मजहब को किसी भी पॉलिटिकल इंटरेस्ट के लिए जब जब इस्तेमाल किया जाता है, तो वो एक आइडेंटिटी का इशू बन जाता है। वहीं पर सुपीरियरिटी की बातें होती हैं, एक दूसरे को सुपीरियर जानना और एक दूसरे को जो है वो इंफीरियर जानना, ये सारी चीजें आती हैं। दरअसल जितने भी मजाहिब इस रूए जमीन पर एग्जिस्ट करते हैं, और उनको इंट्रोड्यूस कराने वाली जो शख्सियात रही हैं, चाहे वो पैगंबर रहे हों या दूसरे मजाहिब के जो रूहानी पेशवा रहे हों, उन सब की बुनियादी कोशिश ये रही है कि इंसान का रिश्ता इंसानियत के साथ जोड़ा जाए, यानी इंसान को मानवता के लेवल पर, ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर एक दूसरे के साथ करीब किया जाए, और हमारे अंदर एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट हो एक दूसरे के लिए। और जो ह्यूमैनिटेरियन वैल्यूज है उनके ऊपर। और बिल्कुल। ये काम न सिर्फ मजाहिब ने किया है, सूफिया इकराम ने किया है, बल्कि दुनिया के ममालिक को, दुनियावी सिविलाइजेशन को आगे ले जाने के लिए जितने भी मूवमेंट चले हैं, जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन तैयार हुए हैं इस दुनिया में, चाहे वो आसमानी किताबों के जरिए हो या आसमानी किताबों के बाद इस जमीन पर रहने वाले लोगों ने वो चार्टर्ड और वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाए, उनका बुनियादी मकसद यही रहा है कि लिव एंड लेट लिव की पॉलिसी अपनाई जाए और इस दुनिया को पीसफुल बनाया जाए। लेकिन सारे झगड़े इस बुनियाद पर होते हैं कि जब हम उन चीजों की बात वर्बली करते हैं और हमारे कैरेक्टर में वो नहीं उतरती है, हम उसे उसका प्रैक्टिकल नहीं करते हैं, उसको हम अमल में नहीं लाते हैं, और उसका इस्तेमाल हम अपनी पॉलिटिकल सुप्रीमेसी या गेन ऑफ पावर के लिए करने लगते हैं, या मटेरियल इंटरेस्ट के लिए करने लगते हैं, तो कहीं ना कहीं वो जो मैसेज है वो हमसे दूर हो जाता है, और इंसान और खुदा का जो अटूट रिश्ता है, कहीं ना कहीं इंसान उससे भटक जाता है। बिल्कुल आपने बजा फरमाया। ये हमारे खमीर में जब तक नहीं उतरेगा, हमारे ये ताल्लुकात बेहतर नहीं होंगे और हम एक दूसरे से इख्तिलाफ करते रहेंगे। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि हिंदुस्तान पाकिस्तान की तारीख में ये हमारी एक रूहानी हम आहंगी हमें नजर आती है, जिसमें धर्म के ऊपर किसी ने झगड़ा नहीं किया। मुसलमान ने कभी ये नहीं कहा कि तुम्हारा धर्म गलत है, और वाइस वर्सा हिंदू ने कभी ये नहीं कहा कि तुम्हारा धर्म गलत है। इनफैक्ट आई वुड गो टू द एक्सटेंट ऑफ सेइंग
that the power differential was more exhibited by Muslims in India, کہ وہ اس میں رہتے تھے کہ ہم جو ہے اپنے دھرم کی ہماری جو طاقت ہے اس کو ہم دکھائیں کم سے کم. تو یہ اور ایکسیپٹنس جو ہے ہمیں ہندوستان میں مسلمانوں اور بہت بہت سارے دھرم کی جو ایکسیپٹنس ہوئی ہے اور جس کو صرف ایک ہندوستانی دھرم بنا لیا گیا، وہ کوئی فرق دھرم نہیں تھا. یہ بات بالکل کلیئر ہے. اس کے اوپر آپ تھوڑا سا ذرا ہسٹوریکلی آپ تھوڑا سا بیان دیجیے گا. دیکھیے، ایک تو بنیادی اعتبار سے آپ دیکھیے کہ ہندوستان میں جو حکمراں طبقہ رہا، جو مسلم حکمراں رہے، جو باہر سے آئے، چاہے وہ ٹرک ہوں، چاہے وہ مغل ہوں، چاہے وہ سوری ہوں، چاہے وہ لودھی ہوں، ان میں کسی کے آنے کا مقصد بھی اسلام کی تبلیغ یا مذہبی نہیں. ان میں بالکل صحیح کسی بات ہے. کا اور انہوں نے اکرمن ہر وہ حرکت کی جس میں جو ہے اسلام کا جو وہ کانسٹیٹیوشن مذہبی ہے. نہیں، وہ ایک رولر تھے، اور انہوں نے موقع غنیمت جان کے اپنے آپ کو آگے بڑھانے کے لیے دنیا حاصل کرنے کے جو طریقے تھے، جس طرح دوسرے راجا نواب ایک دوسرے پر آکرمن کر کے اپنی اپنی اسٹیٹ کا ایکسپینڈیچر کیا کرتے تھے، وہی کام صرف انہوں نے کیا. اور یہ تاریخی سچائی ہے کہ ان میں کسی کی بھی کوئی شخصیت نہ صرف ہندوستان کے لیے بلکہ پورے انڈین سب کانٹیننٹ میں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، کسی کے لیے تاریخی اعتبار سے رول ماڈل نہیں بنا. یعنی محمود غزنوی سے لے کر اور بہادر شاہ ظفر تک، بلکہ سب سے زیادہ اگر ہماری تاریخ میں کسی کی ایکسیپٹنس ہے تو وہ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی اس لیے ہے کہ انہوں نے یونٹی کے ساتھ انگریزوں کے خلاف جنگ کی، اور اس جنگ کو کرنے میں اپنے وطن کی حفاظت کے لیے ان کے ساتھ ہندو اور مسلمان دونوں کھڑے. اس لیے ہندو اور مسلمان ان کو ایک مغل ایمپرر کے روپ میں ہی نہیں بلکہ ایک 1857 کے مجاہد آزادی کے روپ میں بھی دیکھتے ہیں کہ انہوں نے 1857 کا اسٹرگل کیا، اور اس کے لیے انہیں اپنے بیٹوں اور اپنے پوتوں کی جان گنوانی پڑی، اور ان کو جو ہے وہ رنگون میں قید کر دیا گیا. اور انہوں نے خود کہا بھی کہ ہے کتنا بد نصیب ظفر دفن کے لیے 2 گز زمین بھی نہ ملی کوئے یار میں. اور ان کا جو مقصد تھا جس کو انہوں نے کوئے یار کہا ہے، تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے بغل میں جو موتی مسجد ہے، اس موتی مسجد کے صحن میں وہ جگہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کی تھی جس جگہ پہ وہ دفن ہونا چاہتے تھے، جس کے لیے انہوں نے کوئے یار کہا. تو لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ تمام انڈین سب کانٹیننٹ کے اندر ہم خواجہ غریب نواز کی تاریخ پیدائش اور تاریخ وصال یاد رکھتے، ہم بابا فرید الدین گنج شکر کی تاریخ پیدائش اور تاریخ وصال یاد رکھتے، ہم جو ہے وہ حضرت علی بن عثمان ہجویری یعنی داتا گنج بخش کی تاریخ پیدائش اور تاریخ وصال یاد رکھتے، ہم نظام الدین اولیاء، امیر خسرو، صابر کلیری اور جتنے بھی اس طرح کے بزرگ ہیں انڈین سب کانٹیننٹ میں پورے پھیلے ہوئے ہیں، ان کی ہم تاریخ وفات اور تاریخ پیدائش یاد رکھتے ہیں اور انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، جنہوں نے کوئی عمارت نہیں بنائی، جنہوں نے کوئی قلعہ تعمیر نہیں کیا، جنہوں نے کہیں کوئی حکومت نہیں، جنہوں نے کوئی تاج محل نہیں بنایا، لیکن جیسا میں نے پچھلی بار بھی کہا تھا اور اکثر صرف اس محبت کی عمارت کھڑی تھی کہ جی، اور جو لوگ جنہوں نے حکومتیں کی، جنہوں نے طاقت کا مظاہرہ کیا، جنہوں نے ملک فتح کیے، جنہوں نے بہت بڑے زمانے تک مطلب یہ کہ دیش کے طول و عرض میں، اور جنہوں نے تاج محل بنوائے، جنہوں نے لال قلعے بنوائے، جنہوں نے عظیم تعمیرات کی، ان کے نام تاریخ میں ضرور لکھے ہوئے ہیں، لیکن انسانوں کے دلوں پر حکمرانی نہیں ہے، اس لیے کہ انہوں نے حکومتوں کو حکومتوں کی طرز سے کیا. اگر انہوں نے اپنے دور حکمرانی میں یونیورسٹیز بنوائی ہوتی، جس طرح فاطمہ شیخ نے موروکو میں یونیورسٹی بنوائی تھی، اگر انہوں نے بھی اسکولز کا اس طرح سے چین آف اسکولنگز بنائی ہوتی، کیونکہ اس وقت جو ایجوکیشن ان کے پاس تھی اور جو سائنس ان کے پاس تھی اس کو عام لوگوں تک اپنے اسٹیٹ کے سب تک پہنچانے کی کوشش کی ہوتی، اگر انہوں نے یہاں سے
अगले और पिछड़े का फर्क मिटाते हुए उन्होंने दलित और ओबीसी और उनको उनको इक्वलिटी, जो इस्लाम का कंसेप्ट है कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज, अगर उन्होंने पॉवर्टी को एलिमिनेट करने के लिए, जबकि ये तारीख निगाल लिखते हैं कि जो जीडीपी है वो सबसे ज्यादा हाईएस्ट औरंगजेब के जमाने में था, लेकिन इसके बावजूद उस जीडीपी का असर किले बनवाने के लिए, इमारतें बनवाने के लिए बादशाह वक्त और बादशाह वक्त के जो करीबी जागीरदार या नवाबीन या राजा थे उनको जरूर उसका फायदा हो रहा था। लेकिन जो आम आवाम, एक यहाँ का दलित था, एक यहाँ का आदिवासी था, एक यहाँ का पिछड़ा इंसान था, एक तरक्की से दूर किसी गांव में रहने वाला इंसान था, तो उसके लिए तो कोई ऐसा खास सिस्टम नहीं था कि उसके उत्थान के लिए, उसको ऊपर उठाने के लिए कोई काम किया जाए। ये काम बिलाशुबा जो किए हैं इंसानियत को ऊपर उठाने के, वो सूफिया किराम ने किए, इसलिए कि उनकी नजर में अमीर और गरीब सब बराबर थे। उनकी नजर में हर मजहब का इंसान बराबर था। उनके लिए राजा और प्रजा बराबर थी। बल्कि ज्यादातर सूफिया किराम अपने आप को हुकूमत से, ताकत से, राजाओं से, नवाबीन से, बादशाहों से दूर रखा करते। बिल्कुल, जिस चिश्ती तरह सिलसिले में तो ये बिल्कुल ममनू है कि आपका किसी भी ताकत के महवर से, चाहे वो बादशाह हो या पैसे की ताकत हो, उससे आपका कोई ताल्लुक, उससे ला ताल्लुकी जो है, ये चिश्ती डॉक्ट्रिन का एक सुतून है। ये हमें बताइए कि हमारी जो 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 रूहानी एक एक जोड़ है, जी जो था और जो हमें खानकाहों में नजर आता था, जो हमें हर वली के सहन में नजर आता था, वो वो किस तरह प्रैक्टिस में था उसमें, दैट वाज कंप्लीटली साइलेंट ऑन रिलीजन। तो जब तक हम उस तक, वहां तक फिर से वापस नहीं पहुंचेंगे, हमारे जी हिसाब से ये इख्तिलाफात जो है वो खत्म नहीं होंगे। देखिए क्या है कि इन सारी चीजों में सबसे ज्यादा जो बड़ा चेंज आया वो ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद आया। जिन खानकाहों की, जिन दरगाहों की, जिन बुजुर्गों का हम तस्करा करते हैं, जिनको हम खराज अकीदत पेश करते हैं, जिनकी दरगाहों पर, मकबरों पर, मज़ारात पर आज भी हम हाजिर होते हैं, जिनके नाम पे हम नजर न्याज करते हैं, वो सारे वो बुजुर्ग हैं जो इस कॉन्टिनेंट में 1857 से पहले रहे, इसलिए कि जी उस वक्त तक रियल हार्मनी पाई जाती। उस वक्त तक आप देखिए कि, और खासकर जो हमारी क्लर्जी है, उसने भी इस्लाम का सही इंट्रोडक्शन कराने के बजाय उसने इस्लाम को और कॉम्प्लिकेटेड बनाने की कोशिश की। और वो कहीं ना कहीं 1947 के बाद टू नेशन थ्योरी जो थी, वो कहीं ना कहीं, और जो एक सुप्रीमेसी या हेट का नजरिया था, वो कहीं ना कहीं जो है वो दोनों तरफ जड़ पकड़ता रहा और दोनों तरफ जो है वो कमोबेश चलता रहा। और उसको तोड़ने के लिए उलमाए किराम ने भी, इसलिए हमारे यहाँ जैसे कुफू के सिलसिले, चाहे उलमाए देवबंद हो या उलमाए बरेली हो, वो दोनों ही जो ओबीसी कैटेगरी में आने वाले मुसलमान हैं, उनको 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 हकीर समझते हैं। जी वो ये मानते हैं कि अगर ओबीसी कैटेगरी की कोई मर्द है तो वो शायद आला जात, यानी जो अशराफ हैं, जो शेख सैयद मुगल पठान है, उस खानवादे में शादी नहीं कर सकते। जी तो जब इस्लाम ने ये कहा कि कुल मोमिनुन, या इस्लाम ने ये कहा इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, या ये कहा ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, अरबी को अजमी पर, आजमी को अरबी पर, गोरे को काले पर, काले को गोरे पर, कोई सुप्रीमेसी नहीं। तुम्हें वो मुअज़्ज़ज़ है अल्लाह के नजदीक जो ज्यादा तकवे वाला है, जो फाइज है, जिसका कैरेक्टर बेस्ट है। तो हमने कैरेक्टर पर फोकस नहीं किया, कैरेक्टर हसब अच्छा नसब है। पे। हाँ, हमने हसब नसब को उसी तरीके से आगे बढ़ाया जो हिंदुस्तानी कल्चर में पहले से मौजूद था, उसी को मुसलमानों ने भी यहाँ पर इस चीज को एडॉप्ट किया। और दूसरी चीज ये थी कि जो हमारी खानकाहें हैं, फिर वो कमर्शियल इंटरेस्ट का जरिया बन गई लोगों के लिए। जो लोग वहां पर हैं या जो लोग खिदमात अंजाम दे रहे हैं, जाहिर है कि जो वहाँ के कस्टोडियन हैं
وہ ایسے ادارے نہیں کھول سکے، ایسے سینٹر قائم نہیں کر سکے جن سینٹر سے وہ روحانی تربیت ہو لوگوں کی، وہ اس طرح کے میڈیٹیشن سینٹر نہیں بنا پائے، وہ مراقبہ سینٹر نہیں بنا پائے، وہ اس طرح کے ہارمونی سینٹر نہیں بنا پائے، وہ اس طرح کے ایجوکیشن سینٹر نہیں بنا پائے کہ جو ان بزرگوں کی تعلیمات ہیں ان کا درس بھی وہاں پر دیا جائے اور اس کو پریکٹیکلی بھی دکھایا جائے، کیونکہ جن میں ظاہر کوئی ہے فرق کہ نہیں ہے۔ ہر چیز میں یہ صرف ہمارے یہاں نہیں ہے بلکہ بیشتر جگہوں پر چیزوں کا جو کمرشلائزیشن ہوا ہے اس میں آپ کو بہت ساری شفافیت اگر کسی جگہ نظر آئے گی تو آج بھی دیکھیے کہ مانو سیوا کے لیے یعنی ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پر جو ورک سکھ کمیونٹی کر رہی ہے اپنی گرو شردا میں، وہ بہت ہی ریمارکیبل ورک۔ جس طرح سے چیریٹی کا کام جین کمیونٹی کر رہی ہے وہ بہت ہی ریمارکیبل ہے اپنے آپ۔ جس طریقے سے چیریٹی کا کام فارسی کمیونٹی کر رہی ہے وہ ریمارکیبل ہے اپنے آپ۔ جس طرح ایجوکیشن ڈسپلن کو کرسچن کمیونٹی آگے بڑھا رہی ہے وہ ریمارکیبل ہے اپنے آپ۔ اور جس طرح برسوں برس سے یعنی ہندوستان کی ہزاروں سالہ تاریخ میں برہمنس نے ایجوکیشن کو پکڑ کے رکھا، اس لیے ان کے ایجوکیشن کی مثال جو ہے وہ صوفیہ کرام بھی دیتے تھے۔ حافظ شیرازی نے بھی برہمنس کا اپنی شاعری میں ذکر کیا، مولانا جلال الدین رومی نے بھی ہندوستانی برہمنس کا ذکر کیا، امیر خسرو نے تو پوری کتاب لکھی۔ اسی طریقے سے جو یہاں کا کائس سماج تھا وہ بھی بہت زیادہ ایجوکیشن سے جڑا ہوا تھا۔ جو یہاں جو جین سماج ہے یا مارواڑی سماج کہلاتا تھا وہ کامرس کے ساتھ جڑا ہوا تھا۔ تو یہ جو کمبینیشن تھا مغل ایرا میں سرکار چلانے کا وہ اکیلے مغلوں کے ہاتھ میں نہیں تھا۔ اگر اس وقت مغلوں کے اور راجپوتوں کے ہاتھ میں حکومت اور آرمی ہوا کرتی تھی تو وہیں جو بیوروکریسی کا سسٹم تھا وہ اس وقت بھی اور ایجوکیشن کا ہمارے ہندوستانی برہمنس کے ہاتھ میں تھا، اور وہاں پر جو کاروبار تھا وہ یہاں کا بزنس وہ یہاں کی جو کائس سماج ہے وہ اس میں بہت انوالو تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو مارواڑی سماج ہے وہ یہاں کے اکنامیکل افیئرس میں بہت، تو جو لیڈنگ کمیونٹی آپ کو آج نظر آتی ہے وہی لیڈنگ کمیونٹیز اس وقت بھی ان کا وہ کمبینیشن چل رہا کہ، اور ظاہر ہے کہ درباروں میں بھی یہی تھا۔ اور پھر انہوں نے ایک قدم سیکولرزم کے اینگل سے ضرور یہ کہنا پڑے گا کہ مغل ایرا میں یہ چیز ضرور تھی کہ سیکولرزم کے حوالے سے یہاں تک کہ جس کو جو ہے وہ محمد تغلق جس کے لیے بڑا مشہور ہے کہ وہ بہت ہی سخت ترین بادشاہ تھا، لوگ کہتے ہیں نا تغلقی فرمان، اگر کوئی بھی ڈکٹیٹرشپ کی بارے میں کوئی بات کرے تو لوگ کہتے ہیں کہاوت ہے کہ بھئی یہ تغلقی فرمان ہے، اس کو تغلقی فرمان کو پیش مت کیجیے۔ تو خود محمد تغلق کا یہ رول تھا کہ جب دوسرے مذاہب کے لوگ، ہندو دھرم کے لوگ اپنا کوئی کیرتن کرتے ہوئے یا ہولی کا جلوس لے کر ان کے قلعے کے سامنے سے گزرتے تھے تو وہ اس کو باہر کھڑے ہو کر اپنے پریوار کے ساتھ قلعے سے اس کو دیکھا کرتے تھے، اور انہوں نے لوگوں کو کہا کہ نہیں بھائی اس راستے سے وہ گزرنا چاہیے کیونکہ ہمیں دیکھتے ہوئے اچھا لگتا ہے۔ اور پھر بادشاہ ظاہر ہے کہ رولر کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ سماج کے تمام طبقوں کا خیال رکھیں، اور اسی لیے جو اکبر نے اس کو تھوڑا سا اور آگے بڑھایا کہ اکبر کے یہاں پر جو ہے وہ نوروز بھی سیلیبریٹ کیا جاتا تھا، اور اکبر کے یہاں پر نورات بھی سیلیبریٹ کیا جاتا تھا، اکبر کے یہاں پر ہولی اور دیوالی بھی ان کے حرم کے اندر جو ہے وہ سیلیبریٹ کی جاتی تھی، اور ہندوستان میں جو بسنے والے جو لوگ تھے تاکہ ان کو یہ فیل نہ ہو آئسولیشن کسی بھی طرح کا یا کسی طرح کی انفیریٹی فیل نہ ہو، اور اسی لیے مغلیہ عہد میں چاندنی چوک کے اندر دلی میں جو عمارات بنی اس کو آپ ہارمنی کی بہترین مثال قرار دے سکتے ہیں، جہاں سامنے ایک طرف سینٹر میں مسجد فتح پوری ہے اور روڈ کے دونوں سائڈ میں ایک طرف گردوارا ہے، ایک طرف جین ٹیمپل ہے، ایک طرف بدھسٹ کا بھی وہ وہاں پر ہے، اور کرسچنز کا چرچ بھی وہاں پر ہے۔ تو آل میجر ورشپ پلیس ایک روڈ پر 1 کلومیٹر کے دائرے میں اگر کہیں پر ہندوستان میں تعمیر کی گئی تاریخی اعتبار سے، جس کو ایک بہترین مثال کہا جا سکتا ہے آرکیٹیکٹ کی،
तो वो खुद चांदनी चौक के अंदर, यानी लाल जी किले के सामने की गई। और सूफिया इकराम ने क्या काम किया कि सूफिया इकराम ने अपने दरवाजे तमाम लोगों के लिए खोले। सूफिया इकराम उससे और एक लेवल आगे तक गए, उन्होंने इंसानियत को इस तरह गले लगाया और इंसानियत से इतनी मोहब्बत की, किसी भी इंसान की जात, धर्म, मजहब, उसका कलर, उसका फाइनेंशियल स्टेटस, उसका सोशल स्टेटस जाने देना, क्योंकि वो इंसान के दिल पर गौर किया करते थे। जी और यही वजह है कि सूफिया इकराम को खराज अकीदत पेश करने वालों में लोग एक इमारत की हैसियत से जरूर ताजमहल देखने जाते हैं या तारीख में उन चीजों को पढ़ते हैं, लेकिन श्रद्धा की नीयत से लोग खराज अकीदत पेश करने ताजमहल में नहीं जाते, किसी बादशाह की कब्र पे नहीं जाते, बल्कि अगर जाते हैं तो गरीब नवाज की कब्र पे जाते हैं, निजामुद्दीन औलिया के आस्थाने पर जाते हैं, इन सूफिया इकराम के यहाँ पर जाते हैं, क्योंकि लोगों को वहां आज भी रूहानी सुकून मिलता है और उन्होंने जात मजहब से ऊपर उठने के बाद इंसानियत की खिदमत की और इंसानियत को गले लगाया, भूखों को खाना खिलाया, प्यासों को पानी पिलाया, और जो जिस मुश्किल में भी उनके पास आए वो उसकी मुश्किल को हल करने के लिए उसके पास उठ के खड़े। तो ये बिल्कुल। बुनियादी चीज थी। तो इसको फारसी के एक बुजुर्ग ने इसको लिखा है कि हर कस बरदर में आयत, यानी आपके दर पर, आपके दरवाजे पर जो भी आए, नानश विदही व नामश न पुरुष, यानी उसको आप रोटी दीजिए, उसका नाम मत पूछिए या जी उसका मजहब मत पूछिए। जी तो ये सूफिया इकराम की जो वो क्वालिटी थी। और न सिर्फ ये कि मुस्लिम सूफिया इकराम, बल्कि आप हिंदुस्तान की तारीख में अगर देखें तो जो दुनिया के देशों ने बहुत बाद में इनलाइटन होकर प्रैक्टिस किया, हिंदुस्तान की तारीखी अजमत तो ये बताती है कि चूंकि एक तो हम एंशियंट सिविलाइजेशन में से एक, आप अगर दुनिया के कदीम तरीन सिविलाइजेशन की बात करें तो उसमें अगर एक तरफ मासोपोटामिया की बात होती है, वहीं मोहनजोदड़ो हड़प्पा की बात होती है, तो चाहे इजिप्शियन सिविलाइजेशन हो, चाहे ये जो इराक और दमिश्क का एरिया है ये हो, चाहे उस दुनिया का एरिया हो, चाहे बेजिंग जो चाइना के अंदर है उसका हो, कदामत की बात, या अरब और अफ्रीकी सिविलाइजेशन की हो, वहीं हिंदुस्तान एंशियंट सिविलाइजेशन है अपने आप में। और बेशतर अकीदे ये बताते हैं कि जो तारीखी हकायक है कि दुनिया का पहला इंसान यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो सरादीप जो श्रीलंका के अंदर है उस जगह पर, यानी इसी खत्ते के अंदर। तो जाहिर है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो हम इस नतीजे में पहुंचते हैं कि जब दुनिया में लोग मकान बनाना या कपड़ा बनाना या सिविलाइजेशन के अंदर बहुत पीछे थे, वहां की जी खुदाई से ये मोहनजोदड़ो हड़प्पा से हमारी एंशियंट तारीख से ये अंदाजा लगाया जाता है कि उस वक्त यहाँ पर उन्होंने बहुत आला शहर तामीर किए थे, जिसमें पानी की निकासी का, जिसमें बाजार का और जिसमें इंटरटेनमेंट का ये खास एहतमाम किए गए। और इसी तरह ये एजाज भी हिंदुस्तान को हासिल है कि दुनिया के किसी भी लिटरेचर में पंचतंत्रा के अलावा कोई ऐसी कहानियों की किताब नहीं है जो दुनिया के कितने सारी जबानों में ट्रांसलेट हुई हो, जिसमें पंचतंत्रा ट्रांसलेट हुई है। और ये क्रेडिट भी एक ईरानी मुस्लिम को जाता है कि पहले बौरदोए ने जो संस्कृत सीखी और वो बनारस भी आए, उन्होंने इसको फारसी में ट्रांसलेट किया पहले भी में, और कलीला व दिमना के नाम से कलीलक व दिमनक, और फिर उसके बाद अनदर ईरानी अरबिक स्कॉलर अब्दुल्ला इब्न मुकफ्फा ने इसको अरबी में किया, और इसके अरबिक वर्जन से ही फिर वो फ्रेंच में और अंग्रेजी और दूसरे लिटरेचर में पहुंची। और ये भी एक अनफॉर्चुनेट है कि उसका जो संस्कृत वर्जन है, जो उसकी मैन्युस्क्रिप्ट है, वो आज हिंदुस्तान की भी किसी लाइब्रेरी में या किसी जगह मौजूद नहीं है। उसके सबसे ज्यादा जो ऑथेंटिक वर्जन है वो अरबी का कलीला व दिमना है। और अरबी लिटरेचर पढ़ने वाले लोग जब अरबी लिटरेचर में कमाल हासिल करना चाहते हैं तो उस कमाल पर पहुंचने के बाद वो इस लायक होते हैं कि वो कलीला दिमना का मुताला करें। और वो कलीला व दिमना आज भी यहाँ बड़े मदारिस में, जिनमें अरबी लिटरेचर नदवा और उस तरह के जिन इदारों में
अरबिक लिटरेचर खास तौर से पढ़ाया जाता है, उसमें कुछ अस्बाक जी लास्ट स्टेज पे खरीदा वदीना के पढ़ाए जाते हैं। तो एक तो ये हिंदुस्तान को एजाज हासिल है कि उसने दुनिया को पंचतंत्रा दिया है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट ने। और संस्कृत जबान, जिसके लिए हजरत अमीर खुसरो ने कहा है कि जो संस्कृत जबान है उसके जो फायदे, जिनको टर्किश उनकी मादरी जबान थी, फारसी के अजीम स्कॉलर थे, अरबी के अजीम स्कॉलर थे, उन्होंने कहा कि मैं एक जगह भी, यानी जर्रा भर भी संस्कृत जबान का जो मकाम है वो अरबी जबान से कम नहीं है। और एक वो मुसलमान बोल रहा है जिसका फेथ कुरान के ऊपर है, हदीस के ऊपर है, जो ये जानता है कि भाई ये अरब की जबान है या मेरे मजहब की जबान है। और उन्होंने कहा कि इसके जो कायदे कानून है, जो ग्रामर है, वो भी कहीं से अरबी से जर्रा भर कम नहीं है। और वो जी। और बड़ा फख्र देखिए, का साथ। मुसलमानों ने एक रूहानी लेवल के ऊपर भी डॉक्टर साहब, देखिए, हमने हमने तो राम जी को मुकद्दस समझा, हमने जी तो कृष्ण जी को भी मुकद्दस समझा। जी और ये लोग भूल जाते हैं कि इनकी जो जगह है हमारे हमारी हमारे कल्चर में ही नहीं, बल्कि ये हमारी रूहानियत में, वो उसको रिकग्नाइज किया गया था। और करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि एक वो वक्त भी था कि जब ये अहले किताब का चक्कर था ही नहीं हिंदुस्तान में। जी। देखिए, बुनियादी चीज क्या है कि हमारी जो हिंदुस्तानी खानका है वो अरबी और सेंट्रल एशियन खानकाहों से बहुत मुख्तलिफ। जी, और इसके ऊपर इसीलिए थोड़ा सा जरा यहाँ एलाबरेट कीजिएगा। यहाँ सबसे ज्यादा सिलसिले चिश्तिया ने फरोग पाया। जी इसलिए कि सिलसिले चिश्तिया के बुजुर्गों ने के अंदर ये मसलहत थी कि उन्होंने यहाँ के कल्चर और यहाँ के ट्रेडिशन की बहुत सारी खूबसूरत चीजों को अडॉप्ट किया। जी इसलिए आप हिंदुइज्म का कहें उसको, या सनातन धर्म के कल्चर को कहें, या वैदिक कल्चर को कहें, मैं कहता हूं कि उसे वैदिक कल्चर आप कह सकते हैं। तो जो हिंदुस्तानी वैदिक कल्चर है उसके असरात हमारे चिश्ती सूफिया किराम के यहाँ पर बखूबी पाए जा सकते हैं। बिल्कुल। और इसी तरह हमारे यहाँ मजहबी स्क्रिप्चर का सवाल, तो मजहबी स्क्रिप्चर के ऊपर मैं आता हूं तो कुरान पाक की दो सूरह मुबारक ऐसी हैं जो हर नमाज में हर मुसलमान 5 वक्त पढ़ता है। एक, जो कम पढ़े लिखे लोग हैं वो कुल हु अल्लाह ही पढ़ते हैं अलहम शरीफ के बाद। तो एक सूरह फातिहा, जिसे उम्मुल किताब भी कहा गया है, सूरह दुआ भी कहा गया है, और बिगनिंग सूरा भी कहा गया है सारी। तो एक तो सूरह फातिहा है और दूसरे सूरह इखलास है, कुल हु अल्लाह। और इन दोनों को पढ़ने के बाद यू विल बी सरप्राइज टू नो कि जिस तरह वाइडल लेवल पर एक सिमिलरिटी सनातन धर्म या हिंदुस्तान के हिंदू स्क्रिप्चर और मुस्लिम स्क्रिप्चर के बीच ये है कि जहाँ हिंदू उपनिषदास में वसुदेवा कुटुंबकम कहा गया है कि जो पूरी दुनिया है, मखलूक है, वो एक कुनबा है। वहीं हमारे यहाँ पर हदीस में अल खल्क़ु अल्लाह कहा गया है, तो पूरी बिल्कुल। मखलूक जो है वो एक कुनबा है। इसी तरह वहां एक फैमिली कहा गया। इसी तरह अतिथि देवो भवा का कंसेप्ट है यहाँ पर हिंदू स्क्रिप्चर में, कि जो अतिथि है वो तो देवा है, यानी बहुत ही मुकद्दस है जो मेहमान। इसी तरह मेहमान को हमारे यहाँ पर अल्लाह की रहमत माना गया है कि वो बरकत देकर आपके यहाँ पर आता है। ये अनदर दूसरी सिमिलरिटी। अब मैं प्रार्थना के ऊपर आ जाता हूँ, प्रेयर के ऊपर आ जाता हूँ कि हम 5 टाइम की नमाज अगर सूरह फातिहा किसी भी रकात में ना पढ़े तो हमारी नमाज नहीं होगी। नमाज जी का अनसेपरेबल पार्ट है सूरह फातिहा, और सूरह दुआ भी है। सूरह फातिहा के जस्ट सिमिलर जो हर हिंदू बच्चा और बड़ा प्रार्थना करता है, उनकी सुबह की स्कूलिंग उससे शुरू होती है, वो है गायत्री मंत्र। अलहम शरीफ से लेकर और इहदिन सिरातल मुस्तकीम तक तकरीबन गायत्री मंत्र की जो मीनिंग है वो बिल्कुल सिमिलर है। वाह बस वाह। सिर्फ उसमें एक लास्ट वर्स नहीं है, जो जो कुरान में लास्ट वर्स जो हमारी है, गैरिल मगदूबी अलैहिम वलद्दालिन। इसके अलावा इससे पहले की आप मीनिंग उसकी देखते जाइए और इसकी मीनिंग देखते जाइए। और जो लोग सुन रहे हैं वो इंटरनेट के माध्यम से भी, गूगल के माध्यम से भी, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो एक बार
गायत्री मंत्रा की मीनिंग भी देखें और अलहम्द यानी सूरह फातिहा की मीनिंग भी देखें। इसी तरह से दूसरी, अल्लाह की वहदानियत के ऊपर, वननेस ऑफ गॉड के ऊपर जो मास्टरपीस है कुरान के अंदर, यूं तो बहुत जगह अल्लाह की वहदानियत का जिक्र है, लेकिन जो मास्टरपीस है सूरह है वो सूरह इखलास है। कुल जी हुवल्लाहु अहद। इसी से सिमिलर जो श्लोक है वो भागवत गीता के अंदर और दूसरे वेदों के अंदर आए हैं, जिसमें सेम मीनिंग इससे मिली हुई है, क्योंकि वो जो जो हिंदू स्क्रिप्चर है वो भी वननेस ऑफ गॉड की बात करता है। जी और एक एक किसी तारीख ने बड़ी ही खूबसूरत बात कही कि इस्लाम जब अरब से निकलकर अफ्रीका और यूरोप और दुनिया के दूसरे खित्तों में फैला, तो ये तारीखी सच्चाई है कि आइदर या तो इस्लाम ने जहां पहुंचा कंप्लीट स्वीप किया, ये कंप्लीट फ्लॉप हुआ। बहुत सारे अलावा मुल्कों में आप, हिंदुस्तान के सर। जी, अलावा हिंदुस्तान जी में, हिंदुस्तान में नेदर इस्लाम कंप्लीटली फ्लॉप नेदर कंप्लीटली स्वीप। तो इस्लाम जिस फलसफे की बुनियाद पर बढ़ा वो वननेस ऑफ गॉड का था, यानी एक खुदा की इबादत, एक खुदा की तरफ बुलाना। और उस एक खुदा की प्रैक्टिस हिंदुस्तानी फलसफे में हजारों साल से मौजूद थी। जी कि यहाँ जो ऋग वेदा था, वो जो ऋग वेदा है वो वननेस ऑफ गॉड की, बल्कि हमारे जामिया मिलिया इस्लामिया में एक प्रोफेसर इमादुल हसन आजाद फारूकी गुजरे, मरहूम, जो इस्लामिक स्टडीज के प्रोफेसर थे, और जब मैं वहां ग्रेजुएशन करता था तो वो उस वक्त हमारे जमाने में डीन हुआ करते थे। तो वो ये कहते थे कि वननेस, अल्लाह की वहदानियत पर कुरान पाक के अंदर इतनी आयात नहीं है जितनी वेदास के अंदर, जितने वो श्लोक वननेस ऑफ गॉड पे हैं। क्योंकि कुरान के नुज़ूल के वक्त सोसाइटी इस हद तक रिफॉर्म जरूर हो चुकी थी कि उसमें काफी हद तक लोग वननेस ऑफ गॉड यानी एक खुदा पर यकीन करने लगे। तो जी यहाँ बहुत सारी चीजें हैं, जैसे हिंदू वेदांत में जो ब्रह्मा सूत्रा है वो कहता है कि एकम ब्रह्मा द्वितीया नास्ते नह ना नास्ते किंचन परमत, यानी ईश्वर एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, जरा जी बराबर भी नहीं। बिल्कुल तो बिल्कुल, तो ये कुल वल्लाह ही हो गया। जी जी जी। तो और इसी ये तरह देखिए आपने बहुत ये अच्छी ये बात की। और देखिए हमारा जहाँ तक बताला है, हमें तो ये मालूम हुआ है कि ख्वाजा गरीब नवाज सरकार जो है वो हिंदुस्तान उनके आने की वजह यही थी जी कि वो इतने फैसिनेटेड थे कि ये एक एक बिल्कुल एक फर्क, एक तहजीब और सिविलाइजेशन है जहाँ पे अल्लाह की इस तरह पूजा होती है, खुदा की पूजा होती है, और वो जिस तरह खुदा को समझते हैं वो उसको समझने के लिए सरकार जो है वो उन्होंने हिंदुस्तान का रुख किया। देखिए, मैं एक कंक्लूडिंग एक दो बातें यहाँ और अर्ज करूंगा कि जी मजहबों के, मजाहिब के नाम अलग अलग हैं। जिस तरह हमें कुरान ने ये कहा है कि एक दूसरे के मजाहिब का एहतराम करिए, और जिस तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकली मिसाक मदीना के जरिए कॉन्स्टिट्यूशन भी दिया और मदीना मुनव्वरा के अंदर सबके साथ मसावी इंसाफ भी जी किया, और उसी की प्रैक्टिस अहले बैत अताहार ने, खुलफाए राशिदीन ने, अहले बैत अताहार ने और सूफिया किराम ने। जी आज की जनरेशन के लिए ये बहुत जरूरी है कि वो तमाम तरह की नफरतों से और सुपरियॉरिटी की फीलिंग्स किसी से भी वापस आने के बाद आपको ये भरपूर हक है कि आप अपने मजहब को सबसे अच्छा माने, क्योंकि आप अच्छा मानते हैं इसलिए आप उसको वो करते हैं। लेकिन आपको ये हक नहीं है कि आप दूसरे के मजहब की इंसल्ट करें, दूसरे को उसके मजहब की, उसकी जात की, उसके कलर की बुनियाद पर निशाना बनाए। तो आप अच्छे मुसलमान नहीं हो सकते। बल्कि जो अनलव्ड लोग हैं उनसे आप प्यार करें, जो लोग जो हैं वो अनरिकॉग्नाइज हैं उनको आप रिकॉग्नाइज करें, जो लोग इग्नोर्ड हैं उनको उनको आप गले लगाएं, और जो लोग हेल्पलेस हैं उनकी आप मदद करें। सूफिया किराम का तरीका और मजहब, ये हमने बुनियादी एतबार से मजहब को पकड़ लिया है
اور دین کو چھوڑ دیا ہے۔ बिल्कुल। دین ہمیں پیدائش سے لے کے موت تک گائیڈ کرتا ہے، اور دین کا وائڈ کنسپٹ صرف 5 وقت کی نماز پڑھ لینا، روزہ رکھ لینا، زکوٰۃ دے دینا، حج کر آنا، عمرے کر آنا، داڑھی ٹوپی اور کرتے پاجامے، اس کے اندر نہیں ہے دوستو۔ دین پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھنے کا نام ہے، اخلاقیات۔ دین انسانیت سے محبت کرنے کا نام ہے، دین اخلاقیات کا نام ہے، دین روتے ہوئے بچے کو ہنسانے کا نام ہے، دین زندگی کے آخری پائیدان پہ کھڑے ہوئے لوگوں کو گلے لگانے کا نام ہے، دین ذات، برادری، مذہب، ریس، کلر، جنڈر، اس سے اوپر اٹھنے کے بعد انسانیت کی سچی خدمت کرنے کا نام ہے، سیوا کرنے کا نام ہے۔ اور جب آپ ایسا کریں گے تو آپ کو بھی اس دنیا سے جانے کے بعد لوگ صدیوں تک اس طرح یاد رکھیں گے، جس طرح ان صوفیاء کرام کو یا ان بزرگوں کو یا مختلف مذاہب کی جو شخصیات ہیں۔ آپ دیکھیے پوری دنیا میں، لٹریچر کی دنیا میں شری کرشن جی کو خراج عقیدت پیش کیا جاتا ہے، جی شری رام کو مریادہ پرشوتم رام کہا جاتا ہے، جس کے لیے اقبال نے کہا ہے رام کے وجود پہ ہندوستان کو ناز، اہل نظر سمجھتے ہیں ان کو امام ہند۔ اسی ہاں، طرح ہمارے صوفیاء کرام نے دیوالی کے اوپر، ہولی کے اوپر اور مختلف مذاہب کے فیسٹیولز کے اوپر کلام لکھے ہیں اور ان کو خراج عقیدت پیش کیا ہے، یہاں کی تہذیب کی نمائندگی کی ہے۔ 1947 کے بعد کہیں نہ کہیں ہماری کلرجی میں، ہمارے علماء کے ایٹیٹیوڈ میں، ہمارے مدارس میں ان چیزوں کی کمی آئی ہے۔ آج بھی اگر ہماری مساجد کے لاؤڈ اسپیکر سے جب بھی کوئی کسی کا تہوار آئے اس بستی میں، ہمارے امام صاحب اگر اس کی مبارکباد دیں گے، اگر انسانیت کی ترقی کے لیے جو راستے ہیں وہ تمام انسانوں کے لیے بنائیں گے، اگر ہمارے مدارس کے لوگ بھی آگے بڑھنے کے بعد اس میں، حالانکہ کافی حد تک یہ تبدیلی آئی ہے، پچھلے کچھ دشکوں سے لوگ انٹرفیتھ کی ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں، اور ہمارے بہت سارے علماء کرام، بہت سارے ادارے، بہت ساری خانقاہیں تو بہرحال اور درگاہیں مستقل اس کام کو کر رہی ہیں، لیکن ہماری نئی نسل کو سوشل میڈیا کے ذریعے بھی، سوشل میڈیا میں ٹریپ ہونے کے بجائے، نفرتوں کے بجائے ہمیں ہر قیمت پہ محبت کو آگے بڑھانا ہے، اس لیے کہ انسانیت کی ترقی کا راستہ اور انسان کا پرماتما اور خدا تک پہنچنے کا راستہ صرف محبت ہے۔ رومی نے بہت کہا اچھا۔ تھا کہ لو بی ریئل اور میٹافوریکل الٹیمیٹ لیڈ دا ہیومن ٹو گاڈ، کہ چاہے پیار، عشق مجازی ہو یا حقیقی ہو، لیکن الٹیمیٹلی آخر کار وہ انسان کو خدا سے ملانے کا کام کرتا ہے۔ فرق اتنا ہے کہ ایک عربی والا اس پرماتما کو، اس اللہ کو رحمان رحیم یا اللہ کہہ کر پکارتا ہے، تو فارسی زبان جاننے والا اسے خدا یا پروردگار کہتا ہے، انگریزی جاننے والا اسے گاڈ یا لارڈ کہتا ہے، ہندوستان میں رہنے والا، ہندی جاننے والا اسے پرماتما کہتا ہے، اسے ایشور کہتا ہے، اسے اوم کہتا ہے، اسے دیوا یا جس نام سے بھی پکارتا ہے۔ تو اللہ کے تو بہت سارے نام ہیں، جو جس نام سے، جس اینگل سے، جس انداز سے پکارنا چاہے۔ تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ ہمارے اندر اختلاف کہاں کہاں ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے اندر سملرٹیز کیا کیا ہے۔ روحانیت کے حوالے سے ہماری خانقاہوں میں اگر ذکر و اذکار موجود ہے تو وہیں ادھیاتم اور میڈیٹیشن جین سلسلے کے اندر بھی جی موجود ہے، ہمارے سکھ بھائیوں کے اندر بھی وہ پرارتھنا موجود ہے، ہمارے سناتن دھرم کے لوگوں کے اندر بھی موجود ہے، بودھزم کے اندر بھی موجود ہے، کرسچن اور جوئش کے اندر بھی موجود ہے۔ تو دنیا کا ہر مذہب انسان کو انسان بنانے کی اور آتما کو پرماتما سے ملانے کی اور انسان کو خدا سے ملانے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم انسانیت سے محبت کریں گے تو یہ دنیا بہت خوبصورت ہو جائے گی۔ اس لیے یہ کوشش کریے کہ آپ کسی بھی، کوئی بھی مذہب ہو آپ کا، پہلے آپ اچھے انسان بنے، اور جس دن آپ اچھے انسان بن جائیں گے آپ اچھے مسلمان بھی کہلائیں گے، اچھے ہندو بھی کہلائیں گے، اچھے سکھ بھی کہلائیں گے، اچھے کرسچن یا فارسی یا جوئش بھی کہلائیں گے، اور اچھے ہمیں ہندوستانی اور پاکستانی بھی کہلائیں گے۔ اور اچھے، بے شک بے شک۔ تو ہمیں وہ ہے نا کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں غیر رکھنا، ہندی ہیں ہم، وطن ہے سرا جہاں ہم۔ سارا۔ تو بیسیکلی ہمیں جو ہے وہ مذہبوں کے مذہبی
اور جو جو ٹریپ ہے اس میں بہت ساری جی طاقتیں ہو سکتی ہیں اپنے اپنے انٹرسٹ کے لیے جو آپ کو ڈیوائڈ کرنے کی کوشش کریں، لیکن آپ کو ہر حال میں یونائٹ رہنا ہے۔ جی انسانی بالکل ہماری فطرت کا رنگ ایک ہے، ہماری ضروریات ایک ہیں، ہماری روحانیت ایک ہے۔ جب بھی کوئی انسان تکلیف میں ہوتا ہے تو وہ کسی بھی نام سے پکارے، وہ پرماتما کو پکارنا چاہتا ہے، اور جب وہ بالکل شکریہ ادا کرنا چاہتا ہے تو وہ پرارتھنا کرنا چاہتا ہے۔ یہ دنیا کے ہر بلیور کے اندر قائم ہے، تو کاش ہر بلیور انسانیت سے محبت کرے، اور ہم ایک بہت خوبصورت اس پورے سب کانٹیننٹ کو، ہندوستان کو اور پوری دنیا کو بہت خوبصورت بنائیں، جہاں کسی کے لیے نفرت نہ ہو، ہر طرف محبت ہو، اور کہیں کوئی خوف نہ ہو، کہیں کوئی ڈر نہ ہو، اور ہم ایک اچھے مثالی انسان بنے اور 21ویں صدی کو آنے والی نسلوں کے لیے ایک گولڈن سینچری۔ آمین آمین، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا، اتنی آپ نے انلائٹنڈ باتیں کی اور ہمیں راہ راست پہ پھر سے آنے کی تلقین، شکریہ بہت بہت۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ آپ سے یہ جو ہمارے انٹرا مسلم جو تفرق ہیں، جو ہمیں جن سے جو پاور بیسز اور پاور سٹرکچرز بن چکے ہیں، اس کے اوپر بات کریں گے، گفتگو کریں گے۔ شکریہ بہت بہت، اللہ انشاءاللہ، انشاءاللہ، خدا حافظ، بہت بہت شکریہ۔